पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो गए। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने हाई स्पीड डीजल 6 रुपए फी लीटर महंगा होने के बाद किराया बढ़ाने का इंदिया दे दिया। मुल्तान के ट्रांसपोर्टर्स का कहना है डीजल महंगा होने से दीगर अशिया की कीमतों में भी इजाफा होगा। हालिया इजाफा फौरी तौर पर वापस लिया जाए। 6 रुपये जो बढ़ गया ज़ाहिर बात 10-12 रुपये लीटर डीजल तकरीबन 1-1.5 माह के अंदर बढ़ गया है। हमारा जो लाहौर मुल्तान तकरीबन 4-5 हज़ार अप डाउन पे हमारे अखराजात बढ़ गए हैं, तो इसलिए मजबूरन हम मशावरती हमारा इजलास जारी है, हम 3 से 4% किराया मजबूरन बढ़ा रहे हैं। सारी गाड़ियाँ खड़ी हैं, पहले भी कारोबार नहीं है, अब इसलिए इन्होंने 6 रुपये बढ़ा के और हमारे अवाम के लिए भी और हमारे ट्रांसपोर्टरों के लिए भी ये बड़ी मुश्किलात का इन्होंने इजाफा। सर्दी आते ही एलपीजी की कीमत को पर लगे। मुल्तान की मार्केट में एलपीजी 250 रुपए किलो फरोख्त। वकरा की तरफ से कीमत 201 रुपए 7 पैसे मुकर्रर है। घरेलू सारिफिन रिक्शा ड्राइवर्स परेशान, कीमतों को कंट्रोल करने की अपील। मुल्तान में अशिया खुरनोश की कीमतें आम आवाम की पहुंच से दूर हो गई। सब्जियों और फलों की कीमतों में खुद साख्ता महंगाई का राज बरकरार। इंतजामिया मार्केट्स में सरकारी निर्खों पर अमल दरामद कराने में नाकाम हो गई। सोने की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। 24 घंटे में सोना 1500 रुपए महंगा हो गया। 24 कैरात 4,36,500 और 22 कैरात 4 लाख रुपए फी तोला फरोख्त। 24 कैरात की फी ग्राम कीमत 37,400 रुपए हो गई। जनूबी पंजाब में फिजाई आलूदगी का राज बरकरार। शहर ओलिया का एयर क्वालिटी इंडेक्स 467 पॉइंट्स रिकॉर्ड। मुल्क के आलूदा तरीन शहरों में मुल्तान दूसरे नंबर पर आ गया। तिब्बी माहिरीन का शहरियों को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब और मास्क लगाने का मशवरा। स्मॉग बन गया जिंदगी का रोग। खांसी, नजला, जुकाम, आंखों की बीमारियां। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान की फिजा बदस्तूर जहर आलूद। सांस के जरिए कसावतें फेफड़ों को मुतासिर करने लगी। इंतजामिया स्मॉग के अवामिल कंट्रोल करने के लिए मुतहरिक। लोधरा में शहनाल के करीब कौमी शाहराह पर अलमनाक ट्रैफिक हादसा हुआ। मोटरसाइकिल सवारों में 35 साल फयाज रसूल और 52 साल अब्दुल गफार को ट्रक ने टक्कर मारी। सड़क पर गिरे दोनों अफराद को सिक्योरिटी वैन ने कुचल दिया। हारूनाबाद में बहावलनगर रोड पर अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा। दूध बरदार गाड़ी ने 3 साल बच्चे को कुचल डाला। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक 3 साल साहिल की लाश तहसील अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। हमारी जमीन से मट्टी क्यों उठाई? बस्ती मलुक में 4 अफराद का मियां बीवी पर तशद्दुद। शोहर बचाने आया तो उसे भी तशद्दुद का निशाना बना डाला। पुलिस के मुताबिक वाकया घरेलू तनाजे पर पेश आया। मुलजिमों की तलाश जारी। चौक सरवर शहीद में मारूफ यूट्यूबर शहजाद उर्फ बेला मुंडा के वालिद सादिक हुसैन मलानो को मुसल्लह डाकू ने अगवा कर लिया। यानी शाहिदीन के मुताबिक डाकू मोटरसाइकिल्स पर सवार थे। थाना सदर चौक सरवर शहीद पुलिस ने बेटे की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया। डीपीओ सैयद गजनफर अली शाह का जाए वकूआ का दौरा। पुलिस को मगवी की बरामदगी यकीनी बनाने की हिदायत की। कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों के इनखला का मामला। मुल्तान से मजीद 22 अफगानियों को अफगानिस्तान भेज दिया गया। मजीद अफगानियों को हिरासत में लेने के लिए सर्च ऑपरेशन जारी। पुलिस हुकाम ने गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों को सहूलत देने वालों के खिलाफ 4 मुकदमा दर्ज कर लिए। इंतजामिया की मुबैना गफलत, जिंदगियां दाव पर लगी। तिरंडा मोहम्मद पनाह में ऑयल टैंकर से पेट्रोल निकाला जाने लगा। बगैर हिफाजती इक़दामात पेट्रोल की मुंतकिली किसी भी सानहे का पेशगामा। रोही ने पाइप लगाकर पेट्रोल निकालने की फुटेज हासिल कर ली। वासा मुल्तान साफ पानी की फ्राहमी में नाकाम। सूरज बयानी का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट 3 साल से गैर फाल। साफ पानी के हसूल के लिए मकीनों को दीगर इलाकों में जाना पड़ता है। इंतजामिया से फिल्ट्रेशन प्लांट जल्द फाल करने की अपील।
ملتان میں کچہری روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، راہگیر مشکلات کا شکار، حادثات معمول، سڑک خراب ہونے سے کاروبار متاثر، بارش کی صورت میں کئی دن پانی جمع رہتا ہے، علاقہ مکینوں اور دکانداروں نے اصلاح احوال کی اپیل کر دی۔ ملتان میں سانجری واہن کے مکین سہولیات سے محروم، خستہ حال سڑکیں راہگیروں کے لیے وبال جان، واردات معمول، 15 سال قبل بنانے والا روڈ آج تک مرمت نہیں ہوا، مکینوں نے عوامی نمائندوں سے اصلاح احوال کی اپیل کر دی۔ ڈہراوالا کا سیوریج نظام ناکارہ، مختلف بیماریاں پھیلنے لگی، تعفن کے باعث علاقہ مکین پریشان، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ مبارک پور ریلوے اسٹیشن پر الو بولنے لگے، ویرانی دیکھ کر وحشت طاری ہونے لگتی ہے، بنیادی سہولیات سے محروم اسٹیشن کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا، بینچ ٹوٹ چکے ہیں، ٹریک عبور کرنے کے لیے اوور ہیڈ برج بھی نہیں۔ بازاروں کو خوبصورت بنانے کا پلان مبینہ نااہلی کا شکار، لودھرا میں بازار کی اکھاڑ پہ چھاڑ کے بعد ٹھیکیدار غائب، ہر طرف ملبہ بکھرا پڑا ہے، شہریوں کو مشکلات کا سامنا، مٹی اڑنے سے دکانداروں کا کاروبار بری طرح متاثر۔ ملتان انتظامیہ تجاوزات مافیا کے سامنے بے بس، سینکڑوں آپریشن فضول، حسین آگاہی چوک میں تجاوزات کی بھرمار، دکانداروں نے سڑک پر سامان سجا دیا، رکشے والے بھی پیچھے نہ رہے، ٹریفک جام معمول بن گیا۔ جنوبی پنجاب بھر میں اینٹی خسرہ اور روبیلا قومی مہم کا کل سے آغاز، 13 روزہ مہم کے دوران محکمہ صحت کی ٹیمز گھر گھر جائیں گے، ملتان، بہاولپور، سرگودا، ڈی جی خان میں انتظامات مکمل، 6 ماہ سے 5 سال کے بچوں کو ٹیکے لگائے جائیں گے، والدین سے تعاون کرنے کی اپیل۔ خیرپور سادات میں انسداد خسرہ اور روبیلا آگاہی مہم، یونین کونسل مرادپور جنوبی میں بروشر تقسیم، 13 روزہ قومی مہم کل سے شروع ہوگی، 6 ماہ سے 5 سال تک کے بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے۔ شبکلا کے مکین ریسکیو سہولت سے محروم، ایمرجنسی کی صورت میں شہر کا رخ کرنا پڑتا ہے، خانیوال 47، میاں چنو 45 اور بہاڑی 25 کلومیٹر دور، شہریوں نے ریسکیو سہولت فراہم کرنے کی اپیل کر دی۔ ملتان میں روڈ حادثات سے متاثرہ افراد کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریب، ریسکیو کے زیر اہتمام ریلی کا اہتمام، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر حسین میاں کا کہنا تھا، رواں سال ملتان میں 26,000 سے زائد شہری حادثات کا شکار ہوئے۔ اس اخیل میں ریسکیو کے زیر اہتمام روڈ سیفٹی آگاہی سیمینار، ٹریفک قوانین بارے بریفنگ، موٹر سائیکل کی رفتار 50 یا اس سے کم رکھنے کی ہدایت، معیاری ہیلمٹ کے استعمال کو ہر صورت یقینی بنانے کا مشورہ۔ سبزیاں خریدنے کے لیے باہر نہ جائیں، گھر میں سبزی اگائیں اور مزے سے کھائیں، منچن آباد میں کچن گارڈننگ کے فروغ کے لیے مفت بیج تقسیم، محکمہ زراعت کی طرف سے گاجر، مولی، پالک، شلجم کا بیج دیا گیا۔ لیا کے دیہی علاقوں میں دستکاری، ہاتھوں سے کھیس بنانے کا کام آج بھی جاری، دھاگے کو مختلف انداز میں جوڑ کر اعلیٰ معیار کے کھیس تیار، کاریگروں کا کہنا ہے ہاتھ سے بنائے گئے کھیس زیادہ پائیدار، ملائم اور آرام دہ ہوتے ہیں۔ اور سیاحت کو فروغ دینے کے لیے اہم اقدام، ورلڈ سٹی اتھارٹی اور وسیب ایکسپلورر ملتان کا اشتراک، 200 سیاحوں اور 220 بائکرز کی شرکت، واک کا مقصد ملتان کے تاریخی ورثے کی تشہیر تھا، کھانے پینے کے اسٹالز بھی لگائے گئے۔